बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाश न्यूज़ के साथ मैं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। आज हम एक बार फिर महमूद अचकज़ई साहब के हवाले से बात करेंगे, जो कि नामजद उम्मीदवार हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसल की तरफ से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी आप कह सकते हैं। इसके साथ साथ शरफजल मरवत साहब ने आज फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर और इलेक्शन कमीशन में भी बड़े खौफनाक इंकशाफात किए हैं, साथ साथ बड़े अहम बयानात दिए हैं। इस हवाले से भी हम बातचीत करेंगे। और आसिफ अली जरदारी साहब बार बार MQM के साथ रब्ता कर रहे हैं, लेकिन MQM आगे से जवाब दे रही है और 15 सालों का हिसाब मांग रही है। कौन से वो 15 साल हैं, इस हवाले से भी आज हम बातचीत करेंगे। और अडयाला जेल में एक बार फिर कत्ल हो चुका है। कत्ल क्यों हुआ है और ये कत्ल करना, बार बार कत्ल होना, ये समझ नहीं आ रही सिक्योरिटी इदारे वहाँ पर क्या कर रहे हैं। उसके साथ साथ क्या मज़ीद भी इसी तरह के कत्ल हो सकते हैं या नहीं हो सकते, इस हवाले से भी हम आप लोगों के साथ जिक्र करेंगे। और ISI पार्लिमान से दूर रहे, जासूसी करने से दूर रहे। पार्लिमान में किसी भी जासूसी इदारे की ज़रूरत नहीं है, ऐसा किसने कहा, इस हवाले से भी आज हम बातचीत करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें उमर अयूब साहब की, कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसल की तरफ से नामजद उम्मीदवार थे वज़ीर आज़म के लिए, और उन्होंने कल ईवान में तकरीर की जिसमें उन्होंने गिले शिकवे किए। ये कहा कि जो 92 वोट्स थे मेरे, वो इन पे भारी थे। और साथ साथ ये भी कहा कि जिन लोगों ने आज वज़ीर आज़म जो है ये मुंतखब किया है और जो वज़ीर आज़म यहाँ पर आज आया है, तो ये सेलेक्टेड है। और साथ साथ उन्होंने ये कहा कि ये मैंडेट इन लोगों ने चोरी किया है। साथ साथ अगर मैं आप लोगों को बताता जाऊँ तो उमर अयूब साहब ने स्पीकर साहब से ये कहा कि मेरी तकरीर भी दिखाई नहीं दी गई और जो नेशनल टेलीविज़न थी उस पर तकरीर भी मेरी काट दी। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि हमारे जो वर्कर्स थे उन पे तशद्दुद किया गया और जो IG हैं पंजाब के उनका मुतालबा किया कि अब उनको फ़ौरन हटाया जाए। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि अब हमने जो अपने महमूद अचकज़ई साहब हैं उनको अगर सदारत के लिए नामजद कर दिया है तो उनके घर में रात देर तक छापा जो है वो पड़ा, चारों चार दीवारी की पामाली जो है वो की गई, और ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके साथ साथ मैं बिलावल भुट्टो के हवाले से बात करूंगा। बिलावल भुट्टो साहब ने भी महमूद अचकज़ई साहब पर जो ये वारदात हुई है और ये जो बुरी हरकत हुई है रियासत की तरफ से, इसकी मजम्मत की है और ये कहा है कि साफ़ व शफाफ इंक्वायरी होनी चाहिए। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये अब सदारत के इलेक्शन को मुतनाज़ा बनाने के लिए ये हरकत जो है वो की गई है, लेकिन हम लोग इस इलेक्शन को मुतनाज़ा नहीं बनाएंगे और हम लोग चाहेंगे कि इस पार्लिमान की इज़्ज़त जो है वो बाकी रहे। साथ साथ इस पार्लिमान को अब अगर हम लोगों ने चलाना है तो प्यार और मोहब्बत के साथ चलाना है, मिल बैठ कर चलाना है, और ये पार्लिमान जो है ये इसी तरह लड़ाई में नहीं चल सकता। इसके साथ साथ मैं अगर बात करूं महमूद अचकज़ई साहब की, तो महमूद अचकज़ई साहब ने कहा कि मुझे 15 साल की लड़ाई में इन लोगों ने धकेल दिया है। और साथ साथ ये भी कहा कि मेरे घर में 200 लोग जो है वो मरे हैं और इस जंग में मैं अब मज़ीद नहीं चाहता कि हमारे लोग जो हैं वो या हमारे इलाके में बदअमनी जो है वो पैदा हो और जंग लड़ाइयाँ जो है ये शुरू हो। साथ साथ उन्होंने ये कहा कि ये पार्लिमान सियासतदानों का है, ये पार्लिमान और ये पार्लियामेंट चलाने का काम जो है ये हम सियासतदान तक छोड़ दिया जाए। और उन लोगों का ये कहना था कि जितने भी जासूसी इदारे हैं, ISI हो गया, IB हो गए, GHQ की तरफ से उन्होंने इशारा किया, और आप लोग भी बेहतर पता कर सकते हैं, बता सकते हैं कि जासूसी इदारे कौन से इदारे हैं। कहा कि वो लोग जो है अब दूर रहे। ये डिफरेंट जो आप चैनल्स देख रहे होंगे, वेबसाइट देख रहे होंगे, ये उन पर भी बाकायदा मेंशन है और वहाँ पर बाकायदा ये लिखा हुआ है कि महमूद अचकज़ई साहब ने ही ये जो है मेंशन किया। आप लोग बताएं कि ये जासूसी इदारे जितने भी हैं, जितने भी इंटेलिजेंस इदारे हैं, क्या इनको होना चाहिए पार्लियामेंट के अंदर? क्या इनको ये आईनी तरामीम के हवाले से या दीगर सियासतदानों से ये काम वगैरह लेना चाहिए या नहीं लेने चाहिए? इस हवाले से आप लोग अपनी कमेंट जो है वो ज़रूर बताएं। साथ साथ ये भी बताएं कि महमूद अचकज़ई साहब पर जो हमला हुआ है एक किस्म का, और उनके घर जो है वो जब छापा जो पड़ा है, ये अच्छा है या अच्छी हरकत नहीं है? इस सवाल से भी आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और ये भी बता दें कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अगर नामजद किया है महमूद अचकज़ई साहब को, क्या इस वजह से ये हम छापे जो है ये पढ़ रहे हैं, उनकी चारों चार दीवारी जो है ये पामाल हो रही है, या इसकी कोई दूसरी वजह हो सकती है? इसके साथ साथ मैं अगर शरफजल मरवत साहब के हवाले से बात करूँ तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इनकी सिमात भी थी। याद रहे मैंने आपको पिछली वीडियो में भी ये कहा था कि शरफजल मरवत साहब ने यह दरख्वास्त दायर की थी
کہ ہم جب بھی اپنے خان سے ملتے ہیں، بقول شرف افضل مرود کے اپنے مرشد سے ملتے ہیں، اپنے لیڈر سے ملتے ہیں، یعنی کہ اپنے کپتان سے ملتے ہیں، تو ہمیں ملنے نہیں دیا جاتا، ہمیں روک دیا جاتا ہے اور ہماری چیکنگ وغیرہ کی جاتی ہے، پھر بھی ہمیں اندر جو ہے وہ جانے نہیں دیا جاتا۔ ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی انہوں نے منشن کیا کہ ہم لوگ جب اندر باتیں کرتے ہیں تو ایک طرف سے فرشتہ بٹھا دیا جاتا ہے اور دوسری طرف سے بھی فرشتہ ہوتا ہے، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں ہمارا حق ہے، آئینی حق ہے، جمہوری حق ہے کہ ہم لوگ مل کے بات کریں، جو مختلف پارٹی کے پروسیس وغیرہ ہے وہ ہم ڈسکس کریں، لیکن ایسا جو ہے وہ نہیں ہوتا۔ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ حکم جاری کیا تھا کہ شرف افضل مرود کو اور پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کو عمران خان کے ساتھ ملنے دیے جائے۔ عمران خان کے ساتھ یہ لوگ ہر ایک چیز ڈسکس کر سکتے ہیں، پارٹی کی پالیسی جو ہے وہ ڈسکس کر سکتے ہیں، اور یہ لوگ پیپر ورک جو ہے وہ بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود شرف افضل مرود صاحب جب اڈیالہ جیل گئے، وہاں پر وہ ملاقات کرنا ان لوگوں نے چاہی، لیکن جو اڈیالہ جیل کی طرف سے انتظامیہ تھی، انہوں نے عدالت کے اس حکم کے باوجود ان کو روکا اور ان کو واپس بھیجا، جس کی سماعت آج تھی۔ اور آج عدالت نے جو اڈیالہ کی فریقین تھی، جو انتظامیہ تھی، ان کو نوٹس جو ہے وہ بھیج دیا ہے اور جواب جو ہے وہ طلب کر دیا ہے۔ یاد رہے، اگر میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے بات کروں تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اسلام آباد آئی جی کا بھی کیس لگا ہوا ہے، ایس ایس پی آپریشن کا بھی کیس لگا ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے شہری مداری کو عدالت کے حکم کے باوجود دوبارہ گرفتار کرنے کی کوشش کی تھی، اور اس میں پنجاب پولیس جو ہے وہ بھی ملوث تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے حوالے سے اگر بتاؤں تو ان کا حال بھی آپ کے سامنے ہے، انہوں نے بھی توہین عدالت کی، اور ان کا حال جو ہے اب کیا ہے۔ تو اب لگ ایسے رہا ہے کہ جس نے بھی توہین عدالت کی ہے اس کا انجام برا ہوگا، خواہ وہ آئی جی ہو، خواہ وہ ڈی سی ہو، خواہ وہ ایس ایس پی آپریشنز ہو، یا کوئی بھی ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاتا جاؤں کہ ججز کی طرف سے یہ کہنا تھا، ان کی ریمارکس تھے کہ ہم لوگ چھوٹے جو آفیسرز ہیں ان کو ہم سزا نہیں دینا چاہتے، اب سزا جو بھی ہوگی تو وہ بڑے لیول سے ہوگی، حکم جہاں سے آئے گا وہاں تک جو ہے یہ بات اب جائے گی، اور جو سہولت کار موجود ہوئے، جو اس میں استعمال ہوئے، ان کا اب جو ہے خانہ جو ہے وہ خراب ہوگا۔ اور آپ لوگ بھی ہمیں اپنی رائے ضرور دیں کہ عدالت کے ایسے حکم کہ اگر کوئی توہین عدالت کرے یا اس کے ساتھ ساتھ شہری کو بے جا تنگ کرنے کی کوشش کرے، یا شہری کو عدالت کے حکم کے باوجود دوبارہ نظر بند کرے یا گرفتار کرے، اس کے ساتھ ایسا سلوک ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ اس کی سزا کیا ہونی چاہیے، آپ بھی اس حوالے سے بتا دیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بتاتا جاؤں کہ اکبر ایس بابر صاحب دوبارہ انہوں نے میڈیا ٹاک کی ہے، اور ساتھ یہ کہا ہے کہ اب انٹرا پارٹی الیکشن جو ہوئے ہیں، یہ انٹر پارٹی الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے، میں اس کو دوبارہ چیلنج کروں گا۔ میں نے پہلے بھی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ قاضی فائز عیسی صاحب تو خاموش ہے کہ اکبر ایس بابر نے انتخابات میں حصہ نہیں لیا۔ اب جبکہ الیکشن ہو چکا ہے، مختلف چیئرمین بھی بن چکا ہے بیرسٹر گور صاحب، اور دیگر جو عمران خان کی طرف سے نامزد تھے وہ لوگ بھی اپنے اپنے عہدے جو ہے انہوں نے سنبھال لیے ہیں، اور تقریباً 900 کچھ ووٹ جو ہے وہ بھی پڑے ہیں، جبکہ اکبر ایس بابر کا کہنا ہے کہ پارٹی کا تقریباً 8 لاکھ اور کچھ ووٹ ہے، اور یہ ووٹ جو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو ملا ہے یہ ایک مذاق ہے۔ اب یہاں پر سوال یہ بھی ہے کہ اکبر ایس بابر نے نہ کاغذات جمع کیے ہیں، نہ اس کے ساتھ اور کچھ کیا ہے، جبکہ الیکشن ہوا، اور الیکشن ملنے کے بعد، الیکشن ہونے کے بعد اب جب ان کو ضمنی الیکشن میں نشان بھی ملے گا، جب قانونی کارروائی ہوگی، دیگر جب چیزوں میں دیکھا جائے گا، تو اکبر ایس بابر جو ہے وہ پھر آ گئے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ اس الیکشن کو میں کل عدم کروا دوں گا۔ تو عدالت کو پوچھنا چاہیے کہ اکبر ایس بابر صاحب آپ یہ بتائیں کہ اگر آپ انتخابات نہیں لڑنا چاہتے، اگر آپ چیئرمین نہیں بننا چاہتے، اگر آپ صدر نہیں بننا چاہتے، اگر آپ کوئی اور عہدہ اپنا نہیں رکھنا چاہتے، تو بار بار عدالت کا وقت ضائع کیوں کر رہے ہیں، کیوں یہاں پر آ رہے ہیں، اور آپ کیا چاہتے ہیں؟ میرے خیال سے عدالت جو ہے وہ ایسا کبھی نہیں پوچھے گی، کیونکہ عدالت جو ہے وہ بھی مجھے لگ رہا ہے ایسے کہ وہ کہیں اور سے دباؤ میں ہوتی ہے اور کسی اور کے اشاروں پہ جو ہے وہ چلتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو ایم کیو ایم کے حوالے سے بتاؤں تو آصف علی زرداری صاحب جو ہے انہوں نے رابطے بڑے تیز کر دیے ہیں۔ خالد مقبول انہوں نے دوبارہ کال کی، رابطہ کیا، اور ساتھ یہ کہا کہ آپ جو ہے وہ ووٹ ہمیں دیں، لیکن ایم کیو ایم کی طرف سے ایک جواب تو یہ آیا فاروق ستار کا کہ اگر ہمیں ووٹ کے حوالے سے کہا جائے گا تو ہم لوگ ان سے کہیں گے کہ ہمیں 15 سالوں کا ہمیں جواب دے۔ تو کون سے 15 سال ایم کیو ایم سے اب وہ جواب دیتے ہیں یا نہیں دیتے؟ اور دوسری طرف سے جو پارٹی کے رہنما ہے خالد مقبول، ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت کے نمبر بھی پورے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم بھی نہیں چاہتے کہ ہم حکومت میں آئیں۔ حالانکہ اگر ریالٹی کو دیکھا جائے ایم کیو ایم تو چاہتی تھی کہ ان کو سیٹیں ملیں، ان کو اچھی اچھی وزارتیں ملیں، لیکن حکومت کی طرف سے نو آئی ہے، شٹ اپ کال آئے ہیں، جس کی وجہ سے
अब MQM जो है वो ना इधर की रही है ना उधर की रही है। तो देखते हैं कि MQM अब आसिफ अली जरदारी को वोट देता है या नहीं देता है, या खालिद मकबूल साहब और दीगर जो है कि इनको सदर जो है वो बनाने में मदद करते हैं या नहीं करते, इनके साथ इतिहाद होता है या नहीं होता है। आप कमेंट सेक्शन में बताएं, इतिहाद होना चाहिए या MQM को सबक सीखना चाहिए कि वही PDM है जो आपसे वोट लेकर आपका इस्तेमाल करके आपको पीछे कर देता है। इसके साथ साथ अगर आप लोगों को अडयाला जेल के हवाले से बताऊं तो याद रहे कि अडयाला जेल में पिछली मरतबा पिछले हफ्ते में आप लोगों ने सुना होगा कि एक कत्ल जो है वो हो चुका था और बताया ये जा रहा था कि एक ज़हनी मरीज था और उन्होंने हमला किया। उन्होंने 3 लोगों पे हमला किया था। एक जो है वो जगह पर कत्ल हो चुका था, लेकिन जो 2 और थे उनमें से एक जो है वो ज़ख्मी था और ज़ख्मी होने की सूरत में वो भी जो है वो कत्ल हो चुका है। उसकी भी ज़ख्मों की वो ताब जो है वो न ला सका और वो भी इस फानी दुनिया से रुखसत हो चुका है। तो ये अब अडयाला जेल की इंतज़ामिया पर सवालिया निशान है कि इतनी सख्त सिक्योरिटी के बावजूद ऐसे वाक़यात क्यों पेश आते हैं। अगर ऐसे वो ज़हनी मरीज है तो उनको फिर इकट्ठा क्यों रखा जाता है, और फिर उनके कमरे में ऐसी क्या चीज़ें होती हैं कि जिनकी वजह से वो वार करते हैं, वो हमला करते हैं और वो लोग जो है वो ख़त्म हो जाते हैं, वो उनकी ज़िंदगी जो है वो ख़त्म हो जाती है। और वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अगर देखा जाए तो इतने बड़े दुनिया के वर्ल्ड लीडर जो है और मशहूर तरीन लीडर जो है वो वहाँ पर मौजूद है। और क्या हो सकता है कि फिर वो जो है वो भी इसी तरह हमले का शिकार हो जाए, जहनी मरीज जो है उन पर टकर जाए। तो ये तमाम तर चीज़ें जो है ये सोचनी चाहिए हमारे इंटेलिजेंस इदारों को भी, उसके साथ साथ दीगर इंतज़ामिया को भी और हुकूमत वक्त को भी होश के नाउन जो है वो लेने चाहिए। तो आज की यह अपडेट्स थी। अब हल्फ भी लेंगे शहबाज शरीफ साहब, आज के वज़ीर आज़म, आज से वज़ीर आज़म जो है वो फिर हो जाएंगे, हल्फ जो है वो ले लिया जाएगा, दीगर मेहमान जो है वो भी बुलाए जाएंगे। तो जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी इंशाल्लाह आप लोगों के साथ रखेंगे। देखते रहिए लाज न्यूज़। थैंक यू। अस्सलाम।